अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद जुल्करनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ रहीम यार खान के 3 हलकों के बारे में हम पहले अपना एनालिसिस में आपको बता चुका हूं। आज उसके जो रिमेनिंग 3 हलके हैं उस हवाले से हम यहाँ पर कुछ बात करते हैं, एक एनालिसिस भी बताता हूं, वहां की ग्राउंड रियलिटी भी कुछ ना कुछ आपसे शेयर करता हूं। ये जो पहला हलका है ये है NA 172। ये शहरी और पक्के के इलाके के ऊपर ये पूरा हलका है। यहाँ पर जो पिछली दफा अगर हम बात करें, यहाँ पर जफर इकबाल वड़ैच यहाँ पर जो जावेद इकबाल वड़ैच है वो पिछली दफा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़े थे और वो यहाँ से जीत गए थे। यहाँ से इनका मुकाबला हुआ था मियां इम्तियाज अहमद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ। अब यहाँ पर मैं आपको एक इंटरेस्टिंग इनकी एक स्टोरी बताता हूं। देखिए, ये वो सीट है जहां पर पिछले 2008 से यही आपस में इलेक्शन एक दूसरे के मुखालफत में लड़ते आए हैं। यहां पर यही चौधरी जावेद इकबाल वड़ैच 2008 में भी थे और इम्तियाज अहमद 2008 और 2008 में जो तीसरे कैंडिडेट थे वो जफर इकबाल वड़ैच भी थे। लेकिन 2008 में ये देखा गया है कि जब यहाँ पर जाट बिरादरी को ये लगा कि उनके कैंडिडेट नहीं जीत सकता, अगर ये 2 बंदे यहाँ पर मौजूद होंगे, तो जाट फैमिली ने दबाव दिया जफर इकबाल वड़ैच के ऊपर कि आप बैठ जाएं, नहीं तो यहाँ पर मियां इम्तियाज जीत सकता है। तो इसलिए मियां इम्तियाज को हराने के लिए जाट बिरादरी एक हो गई और जफर इकबाल वड़ैच पहली दफा यहाँ से MNA मुंतखब होकर असम्बली पहुंचे। इनके दरमियान मुकाबले चलते रहे। 13 में मियां इम्तियाज साहब यहाँ से जीत गए। 18 की जब हम बात करें तो 18 में यहाँ से जावेद इकबाल वड़ैच दोबारा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट के ऊपर MNA मुंतखब हुए। जब यहाँ पर बारी 2024 इलेक्शन की हुई तो यहाँ पर मामला ये हुआ कि जावेद इकबाल वड़ैच के कागजात मुस्तरद हो गए। उन्होंने यहाँ पर अपनी मिसेज के भी कागजात जहां पर जमा करा दिए थे। अब यहाँ पर जफर इकबाल वड़ैच को एक दफा ये लगा कि अगर यहाँ पर जावेद इकबाल वड़ैच नहीं होते और उनकी जगह उनकी वाइफ मिसेस कमर जावेद वड़ैच होती है तो हो सकता है जाट बिरादरी अब जावेद इकबाल वड़ैच के ऊपर दबाव डाले और मेरी हिमायत का ऐलान करे। तो इसलिए उन्होंने भी यहाँ पर कागजात अपने जमा करा दिए। लेकिन हुआ ये कि जावेद इकबाल वड़ैच यहाँ पर कागजात अपने मंजूर कराने में कामयाब हो गए हाई कोर्ट से। अब जफर इकबाल वड़ैच के पास ऑप्शन नहीं था वो इलेक्शन लड़ते, लेकिन अचानक से यहाँ पर वारिद हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साउथ पंजाब के सदर मखदूम अहमद महमूद साहब। महमूद अहमद महमूद ने जफर इकबाल वड़ैच के सर के ऊपर हाथ रखा और उसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल कराया और फौरन ही उसी दिन उनको यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का MNA का टिकट भी मिल गया। अब यहाँ पर वड़ैच 2 हिस्सों में तकसीम हो गए हैं और जाट फैमिली डिवाइड हो गई है। तो इससे जो फायदा हुआ है वो मियां इम्तियाज अहमद का हुआ है। तो अब यहाँ पर जो मुकाबला है मियां इम्तियाज अहमद और जावेद इकबाल वड़ैच के दरमियान अच्छा हो गया है, क्योंकि जावेद इकबाल वड़ैच पहले भी बनते रहे हैं, इसलिए ज्यादातर लोग जावेद इकबाल वड़ैच के साथ ही है और फिर तहरीक इंसाफ का जो वोट है वो भी जावेद इकबाल वड़ैच के साथ है। लेकिन क्योंकि वड़ैच फैमिली ही से है, जाटों से ही है वो जफर इकबाल वड़ैच, तो वो भी 15 से 20 हजार वोट जो उनको मिलने वाला है अपनी जाट फैमिली का, वो जफर इकबाल वड़ैच का, जावेद इकबाल वड़ैच का ही काट के मिलने वाला है। तो इसलिए अब मियां इम्तियाज साहब को थोड़ा सा यह हौसला मिला है कि वो इस सीट के ऊपर एक मुकाबला कर सकते हैं। बहुत सारे पंडितों का ये ख्याल है कि दोबारा से 8 वाली पोजीशन अगर आ गई कि अगर यहां पर ये लगे कि मियां इम्तियाज जीत सकते हैं तो हो सकता है दोबारा से ये जाट बिरादरी एक हो जाए। लेकिन इस दफा थोड़ा मसला ये है कि यहां पर वो आजाद हैसियत में नहीं है, यहां पर उनके साथ एक पार्टी खड़ी है। तो पीपल्स पार्टी जो है वो किसी भी सूरत में अपने कैंडिडेट को बैठने नहीं देगी। तो ये अब तय है कि यहाँ पर जफर इकबाल वड़ैच इलेक्शन कॉन्टेस्ट जरूर करेंगे और आखिर तक इलेक्शन में गेम में मौजूद रहेंगे। वो कितना वोट काटते हैं, मियां इम्तियाज साहब को इसका कितना फायदा होता है,
یہ بار آنے والے دنوں میں ہمیں پتہ چلے گا۔ اب دوسرا حلقہ ہے جہاں پر NA 173، یہ وہ حلقہ ہے جہاں پر اس دفعہ الیکشن جو ہے وہ سید مصطفیٰ محمود صاحب جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے، وہ یہاں پر الیکشن لڑ رہے ہیں۔ یہاں پر عزیر طارق چوہان، یہ یہاں پر طارق چوہان صاحب پچھلی دفعہ پاکستان مسلم نون نے ان کو ٹکٹ دیا تھا، اس دفعہ عزیر طارق کو یہاں پر ٹکٹ ملا ہے، وہ اس دفعہ اس سیٹ کے اوپر MNA کا الیکشن لڑ رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے یہاں پر بیرسٹر نبیل ڈاہر کو ٹکٹ یہاں پر جاری کیا ہے۔ یہاں پر بغیر کسی اس کے جس کو کہتے ہیں کہ وجہ کے، یہاں پر سید مصطفیٰ محمود کی پوزیشن بہتر ہے اور وہ یہاں پر ایک اچھی پوزیشن میں موجود ہے۔ وہ کہ یہاں پر عزیر طارق یا چوہان برادری جو ہے، پچھلی دفعہ بھی انہوں نے اچھا ووٹ لیا تھا یہاں پر، اب بھی یہ امید کی جا رہی ہے کہ وہ شاید یہاں پر ایک اچھا مقابلہ کریں گے، لیکن میرا اپنا یہ انالیسس یہ ہے کہ اس سیٹ کے اوپر سید مصطفیٰ محمود جو ہے وہ ایک کلیئرلی ایک ایسی پوزیشن پہ ہے کہ جہاں پر ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بینک ہو یا چاہے مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک۔ تو یہاں اس سیٹ کے اوپر جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کلیئرلی ون کرنے جا رہی ہے۔ اب آتے ہیں رحیم یار خان کی آخری سیٹ NA 174۔ اس سیٹ کے اوپر اگر ہم بات کریں، پچھلی دفعہ یہاں پر ارشد خان لغاری جو ہے وہ MNA منتخب ہوئے تھے۔ اس سیٹ کے اوپر اس دفعہ اظہر خان لغاری MNA کا الیکشن لڑیں گے مسلم لیگ نون کی طرف سے۔ سید عثمان مصطفیٰ، یہ مخدوم صاحب جو ہیں، یہ ان کے ایک اور بیٹے، وہ یہاں سے الیکشن لڑیں گے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ کے اوپر، اور یہاں پر پاکستان جو تحریک انصاف جو سپورٹ کر رہی ہے وہ رئیس محبوب احمد کو سپورٹ کر رہی ہے۔ اس سیٹ کے اوپر بڑا ٹف مقابلہ ہوگا۔ پیپلز پارٹی کا یہاں پر ووٹ بینک کچھ کم ہے، زیادہ نہیں ہے۔ یہاں پر لغاری جو ہے وہ پہلے بھی بنتے ہیں، لیکن یہاں پر رئیس محبوب احمد کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ ہے، وہاں تھوڑا بہت ہوا بھی چلی ہوئی ہے یہاں پر، تو اس لیے میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اس سیٹ کے اوپر مخدوم احمد محمود صاحب زور بھی لگا رہے ہیں، کمپین بھی یہاں پر کر رہے ہیں، وہ بہت پہلے سے پچھلے 4-5-6 ماہ پہلے سے انہوں نے اس سیٹ کے اوپر کمپین سٹارٹ کر دی تھی۔ تو لیکن دوسری طرف سے جو اظہر خان لغاری ہے، ارشد خان لغاری، یہ ایک بہت تگڑے کینڈیڈیٹ ہے اس سیٹ کے اوپر، یہ ابھی تک ایک اچھی پوزیشن کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں، لیکن یہاں پر عثمان مصطفیٰ محمود اور رئیس محبوب احمد جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ، ان کی یہاں پر پوزیشن دن بدن بہتر ہوتی جا رہی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرا اپنا انالیسس یہ ہے کہ اس سیٹ کے اوپر ایک اچھا مقابلہ ہوگا، 3 وے یہاں پر مقابلہ ہوگا، یہاں پر کوئی بھی بندہ سیٹ جیت سکتا ہے۔ زیادہ یہاں پر چانسز ارشد خان جو اظہر خان لغاری ہیں ان کے جیتنے کے ہیں، لیکن یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر جو ہے وہ بھی یہاں پر موجود ہے، یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے مخدوم احمد محمود صاحب بھی موجود ہے، تو کسی دونوں پارٹی کی طرف سے کسی کے حوالے سے بھی لغاری خاندان کو، ارشد لغاری کو، اظہر لغاری کو یہاں پر سرپرائز مل سکتا ہے، لیکن اس کو ہم آگے چل کے دیکھیں گے، کیونکہ یہ بھی ایک انٹرسٹنگ سیٹ بننے جا رہی ہے کہ جس کے اوپر 3 وے مقابلہ ہوگا، تینوں بڑی پارٹیوں کے درمیان ایک اچھا مقابلہ یہاں ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ تو اس طرح سے ہم نے رحیم یار خان کی یہ تینوں سیٹیں بھی کور کر لی ہیں۔ انشاءاللہ ہم دوبارہ ایک دفعہ پھر ہم انشاءاللہ انالیسس کریں گے ہفتے 1 کے بعد، تاکہ باقی جو ہمارے علاقے ہیں پنجاب کے ان کو ہم کور اپ کر لیں۔ اس دوران اگر ہمیں کوئی نئی انفارمیشن ملتی ہے، کوئی دھڑا، کوئی بندہ یہاں سے ادھر ادھر ہو جاتا ہے، تو انشاءاللہ آپ کو انفارمیشن دیتا رہوں گا۔ میرے ساتھ جڑے رہیے۔ تھینک یو سو مچ۔